अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4TV कश्मीर में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। लब्बैक की सदाओं के साथ श्रीनगर से आज़मीन हज का पहला काफिला हुआ सऊदी अरब रवाना। इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला और LG ने आज़मीन से नेक तमन्नाओं का किया इजहार। 10वें दिन भी जम्मू कश्मीर की सरहदात पर तनाव बरकरार। वक्फे से हिंद पाक अफवाज के माबैन शदीद फायरिंग व गोलाबारी का सिलसिला जारी। जम्मू कश्मीर में सरहद पर बसने वाले कई खानदान बंकर्स में पनाह लेने पर मजबूर। पाकिस्तान के सरहदी इलाकों में भी खौफ का माहौल, अवाम राशन जमा करने में मसरूफ। इंडियन एयर चीफ मार्शल की वज़ीर आज़म से मुलाकात, होने वाली बातचीत की नहीं की गई प्रेस ब्रीफिंग। CRPF कांस्टेबल मुनीर अहमद को मुलाजिमत से कर दिया गया बर्खास्त। पाकिस्तानी खातून से शादी करने पर की गई कार्रवाई। रामबन के बीड़ी चश्मा इलाके में अलमनाक सड़क हादसा। मुसाफिर बरदार गाड़ी गहरी खाई में जा गिरी। 3 फौजी एहलकार हुए हलाक। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। लब्बैक की सदाओं के साथ जम्मू कश्मीर से आज हज बैतुल्लाह के लिए आज़मीन का पहला काफिला रवाना हुआ। वज़ीर आज़म उमर अब्दुल्ला ने काफिले को हरी झंडी दिखाकर मुक़द्दस सफ़र के लिए रवाना किया। LG जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा भी इस मौके पर मौजूद रहे और आज़मीन हज को मुबारकबाद पेश करते हुए मुक़द्दस सफ़र के मौके पर अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार किया। शेखुल आलिम इंटरनेशनल एयरपोर्ट श्रीनगर से इतवार की सुबह 178 आज़मीन हज रास्त परवाज़ों के ज़रिए सऊदी अरब रवाना हुए। रवाना होने वाले पहले काफ़िले में 96 मर्द और 82 खातून आज़मीन शामिल हैं। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने आज़मीन की रवानगी के मौके पर इन्हें मुबारकबाद पेश की। आज़मीन के आसान सफ़र और मनासिक की अदायगी के लिए अपनी नेक तमन्नाओं का इजहार किया। वज़ीर आला ने जम्मू कश्मीर में खुशहाली, अमन व अमान के क़याम के लिए आज़मीन से दुआ की दरख्वास्त की है। इस मौके पर वज़ीर आला के सलाहकार नासिर असलम वानी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बराए वज़ीर आला धीरज गुप्ता, डिविजनल कमिश्नर कश्मीर विजय कुमार भदूरी, IG कश्मीर के बशमूल सिविल व पुलिस महकूमजात के आला अफसरान मौजूद थे। आज़मीन हज के पहले काफ़िले की रवानगी के पेश नज़र श्रीनगर एयरपोर्ट पर आज गैर मामूली सिक्योरिटी बंदोबस्त किए गए थे। हज हाउस श्रीनगर और इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आज आज़मीन हज की रवानगी के मौके पर जज्बाती मनाजिर देखे गए। जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ अजला से ताल्लुक़ रखने वाले आज़मीन हज ने आज श्रीनगर में हज हाउस से खुसूसी बसों के ज़रिए इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहुंचे। श्रीनगर से आज 178 आज़मीन मक्का मुकर्रमा के लिए रवाना हुए। मुक़द्दस सफ़र रवाना होने वाले आज़मीन को रवानगी के मौके पर जज्बात से मक़लूब देखा गया। नम आँखों और खुशी व मसरत से सरशार आज़मीन ने अपने रिश्तेदारों को विदा किया। मीडिया से बात करते हुए आज़मीन हज ने कहा है कि ये उनकी ज़िंदगी की आरज़ू थी कि वो हज करें और हरमैन शरीफैन में हाज़िरी दें। वाज़ेह है, दीन इस्लाम की बुनियादी 5 अराकीन में 5वां रुकन हज करना है। मुसलमानों में जो कोई माली व जिस्मानी एतबार से हज बैतुल्लाह करने की अहलियत रखता है, इस पर हज करना फ़र्ज़ होता है। हर बरस दुनिया भर से लाखों मुसलमानों हज बैतुल्लाह के फ़रीज़े की अदायगी के लिए हिजाज़ मुक़द्दस में हाज़िरी देते हैं। मेरा नाम उफ़क़ जिलानी खान है। मैं श्रीनगर से हूँ और मैं ये दुआ करती हूँ पहले कश्मीर के लिए कि कश्मीर के लोग आबाद हो जाए, यहाँ पीस रहे हमेशा और हर एक को हज नसीब अता करे, उम्रा नसीब अता करे, हर एक को वहाँ पहुँचाए। मैं पेरेंट्स की बदौलत, इनकी दुआओं की वजह से इस उम्र में जा पा रही हूँ और मैं बोलती हूँ कि हर एक को कम उम्र में भी नसीब करे और हर एक पेरेंट्स को वहाँ पहुँचाए, हर एक को नसीब करे हज। यहाँ के लिए ये दुआ है कि यहाँ के लिए जल्दी से अमन रहे और यहाँ के लोग हमेशा खुश
خوش رہے, ہمیشہ آباد رہے, بس اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتی. دربارس مز یون ادِ جانو دایو پٮ۪ٹھٕے بیٚیہِ رُت ہدایت یتھ دیٖنِ اِسلامٕکۍ ہدایت دِن سارنٕے. کٔشیٖرِ کٔرِن پنُن رحم اَسہِ پنُن رحم پنُن سہل کٔرِن پروردِگار اَسہِ بچٲیِن وٕلٹہٕ کامیو نِش شیطٲنی کامیو نِش. سُہ کٔرِن پنُن پردٕ پنُن سارنٮ۪ن کورٮ۪ن کٔرِن رحمتٕچ نظر شرمہِ پردٕ ترٲونٕکھ ہر کٲنٛسہِ. اَسُک ہدایت رُت ہدایت. تۄہہِ تہِ کٔرِنو پنٕنۍ رٲچھ پنٕنٮ۪ن عیالو روٗزِو موٗجوٗد پنٕنِس مٲلِس ماجہِ کٔرۍزیو خٔذمت مدد ترٲوۍتوکھ یِمن کٔرۍزیو خٔذمت. سُے چھُ پوشوُن سُے چھُ موٗجوٗد تۄہہِ تہِ ہیٚچھناوو تورُک تتہِ تتھ دربارس منٛز یُن. پہلے تو بہت بہت شکریہ. اور جس طریقے سے ہم نے کل بھی وزٹ کیا تھا, 2 دن پہلے بھی وزٹ کیا تھا یہاں پر حج کمیٹی کی جانب سے, پہلے تو بہت اچھے انتظامات ہیں, پہلے بھی ہم نے رکھے تھے. اور جس طریقے سے حاجیز یہاں پر ان کی تیاریاں میں سبھی لوگ لگے تھے, انسپیکٹرز جو یہاں پر خدمت کرتے ہیں, بہت ہی ہیسل فری طریقے سے یہاں سے ان کو پراپر طریقے سے بورڈنگ پاس لے کے وہ ان کو ہم نے یہاں پر روانہ کر دیا ٹورڈس ایئرپورٹ, جہاں پر کہ آنریبل ایل جی صاحب اور سی ایم صاحب ان کو وہاں سے سی آف کریں گے. اور ہم نے یہی پرے کیا کہ سارے جو حاجی سے یہاں پر سیفلی وہاں پہنچ جائے, اور یہ جو سارے حج کے احکامات ہیں وہاں پر وہ پورے کرے, اور دعائیں کرے پورے دیش کے لیے, JNK کے لیے خوشحالی کے لیے دعا کرے. بہت بہت شکریہ. SSP صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. جی صاحب, سر سیکورٹی کے انتظامات کس طرح سے حج کے معاملے میں؟ آج کا اسپیشل دن میں میں اور ڈی صاحب ادھر آئے ہیں, اور ڈی صاحب کے ساتھ مل کے میں اسپیشلی سیکورٹی کے حساب سے سارے انتظامات دیکھ لیا, اور جو بھی جا رہے ہولی جلنے کے لیے ان کو مبارک وغیرہ پیش کیا ہم نے. ہم ایک ہی امید ہے اچھے سے نکلے اور دعا کریں. تھینک یو. پہلگام دہشت گردانہ حملے کے بعد سے تاحال بھارت اور پاکستان کے درمیان سخت کشیدگی پائی جا رہی ہے. جموں کشمیر میں سرحدات پر آج 10ویں روز بھی ہند پاک افواج کے درمیان شدید گولہ باری ہوئی ہے. مقامی میڈیا کے مطابق بھارتی دفاعی ذرائع نے کہا ہے کہ پاکستانی رینجرز کی جانب سے 2 اور 3 مئی کے درمیانی شب فائرنگ اور گولہ باری کی گئی, جس کا بھارتی فورسز نے بھی منہ توڑ جواب دیا. پاکستانی رینجرز نے کپواڑہ, بارہمولہ, پونچھ, راجوری, میندھڑ, نوشیرہ, سندربنی, اخنور اور اس کے ملحقہ علاقوں میں وقفے سے بلا اشتعال فائرنگ کی. فائرنگ اور گولہ باری چھوٹے ہتھیاروں سے کی گئی, تاہم بھارتی فورسز نے بھی پاکستانی رینجرز کو منہ توڑ جواب دیا. بھارتی اور پاکستانی فورسز کے درمیان ہونے والی فائرنگ میں دونوں ہی جانب سے کسی جانی مالی نقصان کی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہے. تاہم ہند پاک افواج کے درمیان سرحد پر ہونے والی فائرنگ اور گولہ باری نے سرحدی علاقوں میں خوف و دہشت کا ماحول پیدا کر دیا ہے. کئی ایک سرحدی علاقوں میں مقامی دیہاتی بنکرز کو بحال کر رہے ہیں تاکہ وہ خود کو فائرنگ اور گولہ باری سے محفوظ رکھ سکیں. واضح ہے 29 اپریل کو بھارت اور پاکستان کی افواج کے درمیان ہاٹ لائن بات چیت ہوئی, لیکن اس کے باوجود سرحد پر کسی بھی طرح کی کشیدگی میں کمی نہیں آئی ہے. سرحدات پر بڑھتی کشیدگی نے سرحدی علاقوں میں بسنے والے دیہاتیوں میں خوف و ہراس پیدا کر دیا ہے. پونچھ, راجوری, میندھڑ اور نوشیرہ سیکٹرز سے سامنے آنے والی رپورٹس کے مطابق مقامی لوگ بنکروں میں پناہ لے رہے ہیں. رپورٹس کے مطابق سرحد ہند پاک افواج کے درمیان ہونے والی شدید فائرنگ و گولہ باری کو دیکھتے ہوئے کئی خاندانوں نے بنکرز میں پناہ لی ہے. رپورٹس کے مطابق پاکستانی رینجرز کی جانب سے رات کے اوقات میں بھی جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں. بھارتی فورسز کی جانب سے پاکستانی رینجرز کو منہ توڑ جواب دیا جا رہا ہے. سرحد سے متصل دیہی علاقوں میں رہنے والے دیہاتیوں کا کہنا ہے کہ وہ اس نازک صورتحال میں پوری طرح سے بھارتی فورسز کے ساتھ ہیں. تاہم فائرنگ اور گولہ باری سے بچنے کے لیے وہ بنکرز کی صفائی کے کام انجام دے رہے ہیں اور رات کے اوقات بنکرز میں وقت گزارنے کو ترجیح دے رہے ہیں.
दूसरी जानिब पाकिस्तान में भारत के मुमकिन हमले का खौफ बढ़ता जा रहा है। पाकिस्तान के जम्मू कश्मीर से मुत्तसिल सरहदी इलाकों में अवाम राशन और दीगर अशिया ज़रूरिया की गैर मुतवक्के खरीदारियाँ कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान में जम्मू कश्मीर से मुत्तसिल सरहदी इलाकों के बाशिंदे बाज़ारों से भारी मकदार में चावल, दाल, तेल, ईंधन और दीगर अशिया ज़रूरिया की ख़रीदारी कर रहे हैं। लोगों को सब्जियां और दीगर खाने पीने की अशिया खरीदते हुए देखा गया। न सिर्फ अवाम बल्कि हुक्काम की जानिब से अशिया ज़रूरिया के स्टॉक्स के लिए सरगर्मियाँ देखी जा रही हैं। ताजरीन की जानिब से गोदामों में अशिया ज़रूरिया के स्टॉक्स किए जा रहे हैं। इंडियन एयर चीफ मार्शल AP सिंह ने आज नई दिल्ली में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। 22 अप्रैल को कश्मीर के पहलगाम में होने वाले दहशतगर्दाना हमले के बाद एयर चीफ मार्शल की वज़ीर आज़म से ये पहली मुलाकात थी। आखिरी इत्तलात के मुताबिक वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से फ़िज़ाइया के सरबराह की होने वाली मुलाकात में होने वाली बातचीत से मुताल्लिक़ प्रेस ब्रीफिंग जारी नहीं की गई। ताहम इस मुलाकात को काफ़ी अहम समझा जा रहा है। वाज़ेह है, पहलगाम में होने वाले दहशतगर्दाना हमले के ज़िम्मेदारों को वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने सख्त सज़ा देने का ऐलान किया था। पहलगाम हमले के ज़िम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुल्क भर से मुतालबा किया जा रहा है। सदर प्रदेश कांग्रेस उत्तर प्रदेश अजय रॉय रफ़ाइल के मॉडल के साथ मीडिया के रूबरू पेश हुए। रफ़ाइल के खिलौना नुमा मॉडल को मिर्ची और नींबू लगाकर इन्होंने हुकूमत से सवाल किया कि आखिर पहलगाम हमले के ज़िम्मेदारों को कब सज़ा दी जाएगी। इन्होंने पहलगाम हमले के ज़िम्मेदारों के खिलाफ सख्त से सख्त कदम उठाने का मोदी हुकूमत से मुतालबा किया। CRPF कांस्टेबल मुनीर अहमद को मुलाजिमत से बर्खास्त कर दिया गया। सिक्योरिटी कवायद की खिलाफ वर्जी पर उनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई हुई है। पाकिस्तानी खातून से शादी करने पर उन्हें खिदमात से बर्खास्त कर दिया गया। ताहम मुनीर अहमद का दावा है कि इन्होंने CRPF के इंतज़ामिया से बाज़ाब्ता इजाज़त हासिल करने के बाद पाकिस्तानी खातून से शादी की थी। पुंछ के सरहदी इलाके जानियार दिंगल में आज मदरसा जामे फातिमतुज़ ज़हरा के असातिज़ा की सरबराही में एक इजलास मुनक़्क़िद हुआ। इस मौके पर सरहद पर बनी हुई सूरत हाल के दौरान एहतियाती इक़दामात से मुताल्लिक़ गौर ख़ौज़ किया गया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक सल्लल्लाहु अलैहि रसूलुल्लाह। आज हमने तमाम अपनी बच्चियों के वारसों को और उनके घर वालों को, बच्ची के वालिद वालिदा बहन भाई को बुलाए। आप बहुत सी मेरी बहनें हैं, उनको हम दिखा नहीं सकते मीडिया में, तो यहाँ मौजूद हैं। सोशल मीडिया पे चल रहा है, तो सबसे पहले हमने हर जुमे उलमाए किराम करते हैं, आप सुनते भी हैं। हम जो ये कश्मीर में मसला हुआ, जो हमारे 26 भाइयों का कत्ल किया गया, इसकी हम मजम्मत करते हैं। ये कत्ल, ये ऐसा करना हम कभी बर्दाश्त नहीं करते हैं, हम मजम्मत करते हैं। सबसे बड़े हम हिंदुस्तानी हैं, हिंदुस्तानी के बाद साथ हमारा भाईचारा इंसानियत है। इंसानियत है तो सब कुछ है। जब हम भाईचारे के साथ रहेंगे, हमारा मुल्क तरक्की करेगा, हमारे भाई तरक्की करेंगे, हमारा हिंदुस्तान कामयाबी छुएगा। इसलिए आज हमारा पैगाम ये है,
اور جتنے ہمارے بھائی ہم یہ اس بات کی مذمت کرتے ہیں جو کشمیر میں ہوا، لیکن آپس میں بھائی چارے کی جو ہم نے اپیل کی، آپس میں ایک دوسرے بھائی چارہ رکھیں. ہم نے ہندوستان کو کامیاب کرنا ہے، ہمارا ہندوستان ہے. ہم آج بھی کہہ رہے ہیں، کل بھی کہہ رہے ہیں، ہم ہندوستانی ہیں، ہندوستان کے ساتھ جینا ہے. ہمارا ایڈمنسٹریشن کو یا پوری فوج کو ہماری جان کی قربانی چاہیے، تو ہم دینے کے لیے تیار ہیں اپنے ہندوستان کے لیے. اس لیے گزارش کریں اپنے بھائی چارے کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے ہندوستان کی حفاظت عطا فرمائے، ہمارے ہندوستان کو کامیابی عطا فرمائے، ہم سب کو انسانیت کے ایک دوسرے پیار محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے. پونچھ کے سرحدی علاقوں میں حکام کی جانب سے سولار سسٹم کو متعارف کیا جا رہا ہے. بتایا گیا ہے کہ عوام کو بجلی کی قلت کے مسئلے سے نجات کے لیے بڑے پیمانے پر یہ پیش رفت کی جا رہی ہے. جب مجھے ڈپارٹمنٹ والوں نے یہ کہا کہ یہ پی ایم سوریہ مفت بجلی جو ہے ہم دے رہے ہیں، کیونکہ بجلی کی آتے وقت میں بہت لگتا ہے کہ شارٹیج ہوگی، جیسے کہ پانی کا واٹر لیول وغیرہ جو لو ہو رہا ہے، تو اس لیے میں نے دیکھا ایک تو اس میں سبسڈی بھی دے رہے ہیں، تو یہ اپنی بجلی ہو جائے جو اپنے استعمال میں ہوگی، جو اس کے بعد بچ جائے گی تو اس کا ہمیں ڈپارٹمنٹ کی طرف سے واپس پیسہ بھی ملے گا. تو یہ ایک بہت اچھی اسکیم ہے، اس لیے میں نے بھی کہا تو آج میرے گھر میں یہ لگا دیں. میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے آنے وقت میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے بجلی کی کٹوتی ہے، بہت مطلب دقت آ رہی ہے، تو اس طرح سے ہر آدمی کو اس کا بینیفٹ لینا چاہیے اور ہر آدمی کو لینا چاہیے، کیونکہ اس وقت گورنمنٹ بڑی ٹھیک سبسڈی بھی دے رہی ہے. جیسے میں اپنے گھر میں 3 kV کا لگا رہا ہوں، تو یہاں سے 95,000 اس میں سبسڈی دے رہی ہے. اس کے لیے بہت آسانی ہے. جو ایک تو یہ ہے کہ اس کے ساتھ میں فیسلٹی ہے، بینک سبھی انسان لے کے دے سکتا ہے جو بینک کیش کروا لے، تو وہاں سے وہ اپنی انسٹالمنٹ جتنی اس کو دے سکتا ہے اس کو دے کے، اس طرح سے بھی ایک بہت بڑی سہولت ہے. تو اپنے پاس سے اگر خود لے سکتا ہے نیٹ پیسے دے کے تو وہ بھی ہے. تو بہتر یہ ہے کہ اگر تو بینک کرے گا تو زیادہ اچھا رہے گا، اس کے لیے بہت سہولت ہے اور اس اسکیم کا فائدہ لینا چاہیے. رامبن میں آج ایک المناک سڑک حادثہ پیش آیا. تفصیلات کے مطابق ایک فوجی گاڑی سڑک سے متصل گہری کھائی میں جا گری، جس کے نتیجے میں 3 فوجی ہلاک ہو گئے. حادثے سے متعلق مزید تفصیلات کا انتظار ہے. دسویں جماعت کے سالانہ امتحانات میں عرش بن طارق نامی طالب علم نے 98.6% نشانات حاصل کرتے ہوئے کامیابی حاصل کی. طالب علم کا تعلق ایک غریب گھر سے ہے. عرش کا کہنا ہے کہ اس نے محض یوٹیوب سے مدد حاصل کرتے ہوئے امتحانات کی تیاری کی اور اعلیٰ نشانات حاصل کیے. میرا نام عرش بن طارق ہے اور میں برن ہاؤس اسکول کا ایک اسٹوڈنٹ ہوں. میں بچپن سے برن ہاؤس اسکول میں ہی پڑھتا تھا اور ٹیچرز کا بہت سپورٹ رہا اس 10th کی جرنی میں، کیونکہ ایک 10th جو یہ کلاس ہے بہت زیادہ اوور ریٹڈ کلاس. 11th یا 12th کی اگر آپ بات کریں گے تو آپ کی ڈفیکلٹی لیول بہت زیادہ ارائز ہو جاتی ہے، لیکن جو 10th ہے آپ سیلف اسٹڈی کی مدد سے بھی آرام سے نکال سکتے ہیں، اس میں کوئی بڑی پرابلم نہیں ہے. آپ آن لائن اسٹڈیز کا استعمال کر سکتے ہیں. ہمارے پاس بہت اچھے اچھے پلیٹ فارم ہے، جیسے PW ہو گیا، اس میں بہت اچھے اچھے ٹیچرز ہیں. اس کے بعد جو آپ کے زیادہ تر بچے کیا کرتے ہیں، اگر وہ اچھے بھی ہوتے ہیں پڑھائی میں تو وہ خالی سائنس SST اور میتھ کی طرف زیادہ توجہ دیتے ہیں، لیکن انگلش اور اردو کی مدد کی وجہ سے ان کے مارکس بہت زیادہ ڈگریڈ ہو جاتے ہیں. تو میری بس یہی ایک ایڈوائز رہے گی جو 10th کا ایگزام دیں گے یا دینے والے ہیں، وہ انگلش اور اردو میں بھی زیادہ دھیان دیں، برابر دھیان دیں، کیونکہ اگر کسی ایک پیپر میں بھی آپ کے مارکس گر جاتے ہیں تو آپ کو پوزیشن نہیں ملے گی، یا پھر آپ کو
आप बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट हो सकते हो, क्योंकि 11th और 12th में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी लेवल जब अराइज होगी तो आपको मोटिवेशन के लिए 10th क्लास बहुत ज़्यादा काम आती है. अगर कोई ये बोलता है 10th क्लास किसी काम की नहीं है, ये मोटिवेट करने के लिए बच्चों को बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है. और अब मौसम की सूरत हाल का जायजा लेते हैं. महकमा मौसमियात ने पेशकश की है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान वादी कश्मीर के कई एक हिस्सों में गरज चमक के साथ बारिश होगी. इस दौरान तेज़ हवाएं चलने और आंधी के भी आसार हैं. 6 से 8 मई के दरमियान मौसम मजमूई एतबार से खुश्क रहेगा. आखिर में सुर्खियों पर एक और नज़र. लब्बैक की सदाओं के साथ श्रीनगर से आज़मीन हज का पहला काफिला हुआ सऊदी अरब रवाना. इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला और एलजी ने आज़मीन से नेक तमन्नाओं का किया इजहार. दसवें दिन भी जम्मू कश्मीर की सरहदात पर तनाव बरकरार. वक्फे से हिंद पाक अफवाज के माबैन शदीद फायरिंग व गोलाबारी का सिलसिला जारी. जम्मू कश्मीर में सरहद पर बसने वाले कई खानदान बंकर्स में पनाह लेने पर मजबूर. पाकिस्तान के सरहदी इलाकों में भी खौफ का माहौल. अवाम राशन जमा करने में मसरूफ. इंडियन एयर चीफ मार्शल की वज़ीर आज़म मोदी से मुलाकात. होने वाली बातचीत की नहीं की गई प्रेस ब्रीफिंग. सीआरपीएफ कांस्टेबल मुनी अहमद को मुलाजिमत से कर दिया गया बर्खास्त. पाकिस्तानी खातून से शादी करने पर की गई कार्रवाई. रामबन के बीड़ी चश्मा इलाके में अलमनाक सड़क हादसा. मुसाफिर बरदार गाड़ी गहरी खाई में जा गिरी. 3 फौजी एहलकार हुए हलाक. इसी के साथ 4TV कश्मीर अख्ताम को पहुंची. दीजिए इजाज़त. अल्लाह हाफिज़.